इन्होंने कहा कि अदालत नहीं होगा, बेंच होगा। मैंने कहा चले बेंच बनाए मगर बराबरी का नुमाइंदगी दे। इन लोगों का मुतालबा था कि जस्टिस फाइज ईसा नहीं रह सकता, तो जस्टिस फाइज ईसा भी नहीं रहेगा। ये मेरा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ना सिर्फ मुतालबा है, हमारा रिक्वेस्ट है सियासी जमातों से कि वो आज का ना सोचे, वो मुस्तकबिल के बारे में सोचे। आपने बेंच का नाम देना है या कोई भी नाम दे, हमारा मुतालबा मानना पड़ेगा। बराबरी की अदालत बनाना पड़ेगी। वफाकी अदालत बनाना भी शहीद बीबी का मुतालबा था। इस नतीजे पर पहुंच चुके हैं कि वफाकी आईनी अदालत का ख्वाब पूरा करें। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का हैदराबाद में सानिया कारसाज की 70वीं बरसी के जलसे से धुआंधार खिताब। कहा, मुखालफीन कहते हैं आईनी अदालत का निज़ाम नहीं चल सकता। हमारी दरख्वास्त है कि सियासी पार्टियां आज का नहीं मुस्तकबिल का सोचें। आखिरी मौका है, होश के नाखून लें। हमें मजबूर ना करें कि अक्सरियत की बुनियाद पर फैसला करें। ऑपोजिशन इतने सारे कॉम्प्रोमाइजेस के बाद आज भी हमारे साथ नहीं दे सकते हैं, तो मैं मजबूर होऊंगा। मुझे मजबूरन मुस्लिम लीग नवाज और उनके एक्स्ट्रा मेंबर्स के साथ मिलके ब्रूट अक्सरियत पे कानून साजी, आइन साजी करना पड़ूंगा। कोशिश करूंगा कि मुतनाज़े तरीके से तरमीम ना करूं। अगर तमाम जमातों के साथ मिलकर ये काम ना कर सका तो हुकूमत की 2/3 अक्सरियत से करूंगा। बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं, हर जमात के साथ कोशिश कर रहा हूं कि अपना वादा पूरा कर सकूं। मेरे पास अब सिर्फ 2 ऑप्शन है। एक ऑप्शन है कि हुकूमत बिल लेकर आए और वोटिंग करवाए। दूसरा ऑप्शन है कि हमारा तैयार करदा मुसविदा पेश किया जाए। अगर कोशिश नाकाम होती है तो फिर हमें पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए दुआ मांगनी होगी। हमारी कोशिश है कि ये हम आईनी तरमीम 18वीं तरमीम की तरह करें। आईनी तरमीम पर 26 नुकाती मुसविदा मंजूर। अगर मगर की सूरत हाल बरकरार, पार्लियामेंट की खुसूसी कमेटी से मंजूर मुसविदा काबीना में पेश किया जाएगा। मुसविदे में इत्तेहादी जमातों की तजवीज़ शामिल नहीं। ANP ने इजलास का बाइकॉट किया। PTI और JUI ने मुसविदे की मुखालिफत कर दी। 11 सफ़ात पर मुश्तमिल मुसविदे को हतमी शक्ल दे दी गई। आईनी तरमीम को 26वीं तरमीमी एक्ट 2024 का नाम दिया गया। आइन के आर्टिकल 38, आर्टिकल 48 और आर्टिकल 81 में तरमीम तजवीज़ की गई है। आज भी हमारी मौलाना साहब के साथ मुलाकात में तवील गुफ्तगू हुई है उन शकों पे जो आईनी तरमीम में शामिल है। अभी हमारी मीटिंग जारी ही थी कि ये खबर आई कि स्पेशल कमेटी ने उसको अप्रूव कर दिया है। मैं ये अर्ज़ करूं कि हमारी अभी भी बातचीत शुरू है। इंशाअल्लाह ताला किसी नतीजे पे बहुत जल्द हम पहुंच जाएंगे। आईनी तरमीम के हवाले से मौलाना से इत्तफाक़ राय हो चुका, जल्द किसी नतीजे पर पहुंच जाएंगे। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, ये हुकूमत की तरफ से चौथा ड्राफ्ट शेयर किया गया है। हमारी बातचीत अभी भी जारी है। हम बानी PTI से मुलाकात करके उनसे हिदायत लेंगे। उनका मजीद कहना था कि हमारी बिलावल भुट्टो से सिर्फ सलाम दुआ हुई है, ड्राफ्ट पर कोई बातचीत नहीं हुई। आईनी तरमीम की मंजूरी, मौलाना की रिहाइशगाह पर फिर सियासी हलचल। मौलाना फजल रहमान से PTI वफ्द की मुलाकात, हुकूमती वफ्द भी पहुंच गया। मौलाना फजल रहमान की जानिब से PTI के वफ्द को इशारा दिया गया। मुलाकात में मुजव्वज़ा आईनी तरमीम के मुसव्विदे पर भी गुफ्तगू हुई। बिलावल भुट्टो जरदारी की भी मौलाना से दोबारा मुलाकात होगी। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत वफ़ाक़ी काबीना का इजलास आज फिर होगा। इजलास में 26वीं आईनी तरमीमी मुसव्विदे की मंजूरी दिए जाने का इम्कान। सेनेट और कौमी असम्बली के इजलास भी आज दोबारा होंगे। काबीना से मंजूरी के बाद मुसव्विदा दोनों ऐवान में पेश किया जाएगा। इलेक्शन एक्ट में तरमीम से 12 जुलाई का फैसला गैर मौसर नहीं हो सकता। इलेक्शन कमीशन 12 जुलाई के फैसले पर अमल दरामद का पाबंद है। PTI की मखसूस नशिस्तें, सुप्रीम कोर्ट के अक्सरियती जजेस की एक और वजाहत जारी। इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त पर 8 जजेस ने वजाहत जारी की। अक्सरियती जजेस ने राय दही के लिए इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला मानने का पाबंद है।
الیکشن کمیشن مخصوص نشستوں کے الاٹمنٹ سے متعلق جلد ہی فیصلہ کرے گا۔ ذرائع کے مطابق پارلیمنٹ کی قانون سازی کو سپریم کورٹ کے فیصلوں پر برتری حاصل ہے۔ الیکشن کمیشن آئینی ادارہ ہے، آئین کے مطابق اپنا کام کرتا رہے گا۔ مخصوص نشستوں کے الاٹمنٹ کا معاملہ الیکشن کمیشن نے ہی حل کرنا ہے۔ الیکشن کمیشن نے ہی اپنا آئینی اختیارات استعمال کر کے نامکمل ہاؤس کو مکمل کرنا ہے۔ ہم پارلیمان کو ادھورا نہیں چھوڑ سکتے، اس کو مکمل کرنا ہمارا آئینی اختیار اور فریضہ ہے۔ طوفان الاقصی کے ماسٹر مائنڈ مزاحمت کے علمبردار، امریکہ اور اسرائیل کے لیے خوف کی علامت، حماس کے نئے سربراہ یحییٰ سنوار اسرائیلی حملے میں شہید ہو گئے۔ یحییٰ سنوار ایک سخت اور پرعزم جنگجو شخصیت کے مالک تھے جو اسرائیل کے خلاف فلسطینی تحریک میں نمایاں کردار ادا کرتے رہے۔ یحییٰ سنوار کو اسماعیل ہنیہ کی شہادت کے بعد حماس کا نیا سربراہ منتخب کیا گیا تھا۔ حملے میں یحییٰ سنوار کے 2 محافظ بھی شہید ہوئے۔ غزہ کی فضا سوگوار، یحییٰ سنوار کی شہادت پر ہر آنکھ اشکبار۔ آخری دم تک شیروں کی طرح لڑتے رہنے کا جذبہ بے مثال، یحییٰ سنوار نے آخری لمحات تک لڑائی جاری رکھی۔ شدید زخمی ہونے کے باوجود اسرائیلی ڈرون کا لکڑی سے مقابلہ کیا۔ یحییٰ سنوار 1948 کے بعد میدان جنگ میں شہید ہونے والے پہلے فلسطینی سیاسی کمانڈر، اور اسرائیل نے سنوار کی آخری مزاحمت کی فوٹیج اپنی ٹیکنالوجی کی دھاک بٹھانے کے لیے جاری تو کی، لیکن انجانے میں مسلمانوں پر احسان کر گیا۔ اس نے دنیا کو بتایا کہ ایک مجاہد، ایک ہیرو کی موت کیسے ہونی چاہیے۔ دنیا کے عظیم مجاہد ہیرو کو سلام۔ اسرائیل سمیت عالمی میڈیا میں حماس کے ممکنہ سربراہ سے متعلق تبصرے اور پیش گوئیاں عروج پر۔ شہید یحییٰ سنوار کی جگہ جو شخصیات لے سکتی ہیں ان میں 5 ممکنہ نام منظر عام پر آ گئے۔ خالد مشعل، خلیل الحیہ، موسیٰ ابو مرزوق، محمد اسماعیل درویش اور محمد سنوار کے نام شامل۔ حماس کی جانب سے ابھی تک کوئی نام سامنے نہیں آیا۔ غزہ میں صہیونی جارحیت جبالیہ میں انروا اسکول پر بمباری، 28 فلسطینی شہید، کئی زخمی۔ شاطی کیمپ پر حملوں میں 10 فلسطینی جان سے گئے۔ خان یونس، رفح سمیت شمالی اور وسطی غزہ بمباری سے گونجتے رہے۔ شہداء کی مجموعی تعداد 42,500 سے بڑھ گئی۔ مغربی کنارے کے شہر میں مزاحمت کاروں کی شدید جوابی کارروائیوں سے صہیونی فوج کو بھاری نقصان پہنچنے کی اطلاعات۔ شاباش ٹیم پاکستان، 44 ماہ بعد ہوم گراؤنڈ پر پہلی کامیابی۔ ملتان ٹیسٹ میں اسپنرز نے انگلش بیٹنگ لائن کے پرخچے اڑا دیے۔ 297 رنز کے تعاقب میں انگلینڈ کی ٹیم 144 رنز پر ڈھیر۔ قومی ٹیم نے مخالف مہمان کے خلاف 152 رنز سے کامیابی سمیٹی۔ ساجد خان پلیئر آف دی میچ قرار۔ 3 ٹیسٹ میچز کی سیریز 1-1 سے برابر ہو گئی۔ انگلینڈ کے خلاف دوسرے ٹیسٹ میں اسپنرز کا جادو چل گیا۔ پہلی اننگ میں ساجد خان نے انگلش بیٹرز کو گھمایا، دوسری اننگ میں نعمان علی نے انگلش بیٹنگ لائن کو ٹھکانے لگایا۔ نعمان علی نے 8 اور ساجد خان نے 2 کھلاڑیوں کو پویلین کی راہ دکھائی۔ نعمان علی اور ساجد خان نے 52 سال بعد ٹیسٹ کرکٹ کا ریکارڈ برابر کیا۔ انگلینڈ کی تمام 20 وکٹیں پاکستان کے 2 اسپنرز نے حاصل کی۔ سب کھلاڑیوں نے جیت میں کردار ادا کیا۔ یہ کامیابی مشکل وقت اور کافی عرصے بعد ملی۔ کپتان شان مسعود کہتے ہیں ٹیم کو جیت کی شدید ضرورت تھی۔ اسپنرز کے ذریعے اٹیک کرنے کا تجربہ کارآمد ثابت ہوا۔ بنگلہ دیش سیریز کے بعد اس سیریز میں تبدیلی کا پلان تھا۔ کام مشکل لیکن جنون آسمان پر، کاغذ اٹھانا، لائٹر کی مدد سے لکڑی جلانا اور پھر تصویر بنانا ایک انوکھا آرٹ ہو گیا۔ کراچی کے فنکار شاہر نے پائروگرافی کے فن سے سب کو حیران کیا۔ 24 سال ہو گئے لیکن اس آرٹ کو اپنا اصل مقام نہیں مل سکا۔ اور کوئٹہ کی بیوٹیم یونیورسٹی میں شعبہ فائن آرٹ کے فائنل ایئر کے طلبہ کے بنائے گئے فن پاروں کی نمائش۔ طلبہ نے جہاں کینوس پر خوبصورت پینٹنگز بنائی، وہیں لینٹیکولر ٹیکنیک، منیچر آرٹ، انسٹالیشن ورک میں بھی کمال کر دکھایا۔